ग्यारहवां बाब मद्दो जज़र। बहुत से लोग मुवासलत को सिर्फ जिस्मानी नुक्ता नज़र ही से देखते हैं। मोहब्बत और जिनसी मिलाप को भूख से तशबीह देते हुए कहते हैं कि जब भूख लगी खाना खा लिया और जब तबीयत भर गई छोड़ दिया। बाज़ ऐसे भी हैं जो मुवासलत में बाकायदगी के कायल हैं। इनके नज़दीक वक़्त का तयन और जगह की अहमियत बहुत होती है। मेरे नज़दीक ये बातें गैर अहम ही नहीं बेमानी है, क्योंकि ये कवायद शादी की मुसर्रतों और लुत्फ़अंदोज़ियों का गला घूंट देते हैं। इस तरह मुवासलत का ताल्लुक़ ख्वाहिशात और जज्बात से नहीं रहता, बल्कि एक किस्म का बोझल फ़र्ज़ हो जाता है। यह एक ऐसी आदत समझकर पूरा किया जाता है जिसमें ख्वाहिश का दखल नहीं होता। इसी सूरत में ज़ाहिर है कि आसूदगी, तस्कीन और खुशी नहीं मिल सकती। एक मुहिम ख्वाहिशात, जज्बात और एहसासात में हम आहंगी पैदा करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये एक ऐसा मसला है जिससे किसी हाल में भी चश्म पोशी मुमकिन नहीं। इसका बेहतरीन तरीका यह है कि फ़रीक़ैन इब्तिदा ही से इस पर तवज्जो दें और इसे एक मुहिम समझकर सर करने की कोशिश करें, ताकि ज़िंदगी को मायूसियों से दो चार न होना पड़े। इब्तिदा में यह नामुमकिन है कि जोड़ा सख्ती से किसी उसूल या कायदा पर कारबंद रह सके। मेरे ख़्याल में ज़्यादा सख्त उसूल या कवायद वज़ा ही नहीं करने चाहिए जिन पर कारबंद होना बाइस तकलीफ़ हो। जब कोई शख्स किसी जोड़े को मशवरा दे तो उसे उनकी उम्र, ज़हनी सलाहियतों, जिस्मानी हालत और जज्बात को मद्देनज़र रखना चाहिए। मुअल्लिमीन अखलाक ज़माने कदीम ही से मुवासलत के दरमियानी वक्फ़ा के हामी रहे हैं। बाज़ ने 8 दिन और बाज़ ने 10 दिन के बाद दोबारा मुवासलत करने का कहा है। इससे पहले वो इजाज़त नहीं देते। अलबत्ता एक बात पर सब मुत्तफ़िक हैं कि अय्याम माहवारी में मुवासलत या जिनसी ताल्लुक़ से बचना चाहिए। यही नहीं कि अय्याम माहवारी में मुवासलत से बचना चाहिए, बल्कि इसके एक हफ़्ता बाद तक अगर गुरेज़ किया जाए तो बेहतर है। मौजूदा दौर में मार्टिन लूथर की शख्सियत जिनसियात के मौजू पर मुस्तनद समझी जाती है। उनके कहने के मुताबिक हफ्ता में 2 बार से ज़्यादा जिस्मानी ताल्लुक़ कायम नहीं करना चाहिए। कदीम व जदीद रस्म व रिवाज। मौजूदा दौर के तमाम रस्म व रिवाज कदीम ज़माने से गहरा ताल्लुक़ रखते हैं, बल्कि ये कहना चाहिए कि कदीम ज़माना के उक़ला ने जो क़वानीन मुआशरे की फ़लाह व बहबूद के लिए वज़ा किए थे, आज वो हमारे रस्म व रिवाज हैं। इस हकीकत को झुठलाया नहीं जा सकता कि मुवासलत में अफराद फ़रीक़ैन के लिए यकीनी तौर पर नुकसानदेह हैं। बदकिस्मती से बहुत से मर्द अपनी क़ुव्वत मर्दी और ताकत की ज़्यादती की खुशफ़हमी में मुब्तला होते हैं, और सितम बालाए सितम ये कि वो ढींगे मारने में फ़ख्र महसूस करते हैं। इस किस्म की खुशफ़हमी और क़ुव्वत का इजहार कुछ अरसे बाद इन्हें जिनसी तौर पर कमज़ोर कर देता है और बाज़ औक़ात तो वो मुवासलत के काबिल ही नहीं रहते। मेरे नज़दीक मुवासलत के 3 फ़वाइद हैं। नंबर 1 जिस्मानी राहत और सुकून, नंबर 2 नस्ल कशी, नंबर 3 हम आहंगी, तावन और प्यार व मोहब्बत। बिलज़ात कहता है, मुवासलत का मकसद ये नहीं कि आप अपनी क़ुव्वत का मुज़ाहरा दरिंदगी से करें, बल्कि ये लतीफ़ अमल का हसीन इजहार है। मुअल्लिमीन अखलाक और माहिर जिनसियात इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि बुलूगत से पेशतर क़ुव्वतों की हिफाजत ज़रूरी है और इन्हें किसी सूरत ज़ाया न करना चाहिए। जो शख्स जवानी के इब्तिदाई दौर में अपनी क़ुव्वत ज़ाया कर देता है वो बहुत जल्द बूढ़ा हो जाता है। हालांकि उम्र के एतबार से उसे जवान होना चाहिए। जज्बात पर काबू रखना और क़ुव्वतों की हिफाजत हर शख्स की सेहत के लिए मुफीद है। खावंद को भी कभी भी अपनी क़ुव्वत मर्दी का मुज़ाहरा दरिंदगी से नहीं करना चाहिए और न ही इस पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। अगर किसी बात का ख्याल रखना ज़रूरी है तो ये है उसका अमल हसीन हो। मर्दों की बहुत बड़ी अक्सरियत को महज अपने जज्बात और क़ुव्वत के इजहार ही का ख्याल रहता है, इसलिए उमूमन औरतें गैर आसूदा, बेचैन और तशना रह जाती हैं। इससे बहुत जल्द मर्द पर यह बात आश्कार होने लगती है कि सेहत के साथ साथ खुशी और मुसर्रत पर भी बुरा असर पड़ा है। इस तरह दोनों के दरमियान प्यार मोहब्बत बढ़ने के बजाय बोझ और दूरी बढ़ने लगती है। अगली हेडिंग है ज़ानी और अयाश मर्द। मर्द को हम बालिग नज़र और पुख्ता नहीं कह सकते, चाहे शादी से पहले उसकी जिनसी तजर्बात कितने ही वसी क्यों ना हों,
کیونکہ ازدواجی زندگی کا تعلق اس کی اوحاشانہ طبیعت سے نہیں ہوتا۔ آپ نے ایسے کئی بدنام آدمیوں کو دیکھا ہوگا جو بہت زانی اور عیاش ہوتے ہیں، لیکن ایسا شاذ و نادر ہی ہوتا ہے کہ کوئی عورت ان سے محبت کرتی ہو۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ عورت کے جذبات کو نہیں سمجھتے۔ اگر ہم عورتوں سے معلومات حاصل کریں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ان کی بہت بڑی اکثریت مردوں کو خود غرض اور ہوس پرست ٹھہرائے گی اور الزام دھرے گی کہ مردوں کو اپنے جذبات کے علاوہ کسی کے احساسات کا خیال ہی نہیں ہوتا۔ اگر آپ کسی ایسے مرد سے بات چیت کریں جو ایک سے زیادہ شادی کرنے کے قائل نہیں ہوتے تو آپ پر ایک بات واضح ہوگی کہ وہ کس قدر ذہین، ہوشیار اور عقل مند ہوتے ہیں۔ خاص طور پر محبت کے معاملات میں تو لاسانی ہوتے ہیں۔ جو وقت گزرتا جاتا ہے ان کی محبت اپنی بیوی کے لیے شدید اور گہری ہو جاتی ہے۔ وہ اپنی جنسی زندگی سے مطمئن ہوتے ہیں اور مسرتوں سے مالا مال۔ اصل میں یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ہم فخر انسانیت کہہ سکتے ہیں، اور یہی بنی نوع انسان کے صحیح رہنما ہوتے ہیں۔ اگلی ہیڈنگ ہے ازدواجی مسرتوں کا مسئلہ۔ یہ مسئلہ ہم اس وقت تک نہیں سلجھا سکتے جب تک ہم مواصلت کے درمیانی وقفہ کا تعین نہ کر لیں اور عورت کی جبلت، خواہشات اور احساسات کو سمجھنے لگیں۔ عورت کی خواہشات اور جذبات کو ہم جوار باٹھا سے تشبیہ دے سکتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی لہریں اٹھتی ہیں اور ہموار ہو جاتی ہیں۔ جذبات کی یہ کیفیت بعض مردوں میں بھی ہوتی ہے۔ جس طرح باقاعدگی ہر نارمل عورت کو حیض آتا ہے، بالکل اسی طرح جنسی جذبات اور خواہشات بھی باقاعدگی سے بیدار ہوتے رہتے ہیں۔ گویا یہ ایک چکر ہے جو ہر ماہ پورا ہوتا ہے۔ آپ کو علم ہے ہر نارمل عورت کو باقاعدہ 28 دن کے بعد حیض آتا ہے اور کم از کم 5 دن تک رہتا ہے۔ محققین اس بات پر متفق ہیں کہ عورت کی جنسی خواہشات کب بیدار ہوتی ہیں۔ اس میں شک نہیں کہ کچھ عورتوں کی کیفیت مختلف ہوتی ہے، لیکن اس کی وجہ عمر، آب و ہوا کا اثر اور جسمانی حالت ہو سکتی ہے۔ اگر عورت کو محنت مشقت سے پیٹ پالنا پڑے، پریشانیاں ہوں یا ازدواجی زندگی ہموار نہ ہو تو اس کا بھی اثر ہو سکتا ہے۔ ان حالات میں ظاہر ہے عورت کی فطری خواہشات پر بھی بہت ہی برا اثر پڑے گا۔ اگلی ہیڈنگ ہے مواصلت کی زیادتی کا شکار۔ خواہشات اور جنسی جذبات کی بیداری کا پتہ کوئی وقت ہی کیوں نہ ہو آسانی سے لگایا جا سکتا ہے، بشرطے کہ ہمارا اعصابی نظام کسی حادثہ، پریشانی یا خوف سے متاثر نہ ہو۔ ممکن ہے عورت سرد مہری کا شکار ہو گئی ہو۔ اس کی سرد مہری مواصلت کی زیادتی یا مرد کی بڑھتی ہوئی خواہشات کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ اکثر شادی شدہ عورتیں بھی مردوں کی طرح ضبط کا دامن ہاتھ سے چھوڑ بیٹھتی ہیں یا اپنے خاوند کی غلط اور گمراہ کن جنسی خواہشات کی نظر ہو جاتی ہیں۔ ان تمام باتوں کے علاوہ صدیوں کے بوسیدہ رسم و رواج، غلط تعلیم و تربیت اور گمراہ کن نظریات کا بھی شکار ہوتی ہیں۔ مثلاً عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنا سب کچھ خاوند کے قدموں پر نچھاور کر دیں۔ یہ وہ مقولہ ہے جس پر صدیوں کی گھر چھڑنے کے باوجود آج بھی عمل ہوتا ہے۔ اس سے نہ صرف عورت کی اپنی حیثیت اور شخصیت ختم ہو جاتی ہے بلکہ خواہشات اور جذبات بھی کچلے جاتے ہیں۔ ان حالات میں ہر سمجھدار خاوند کا فرض ہے کہ وہ اپنی بیوی کی خواہشات اور احساسات کو سمجھنے کی کوشش کرے، اس کی نفسیات سے واقف ہو اور خواہشات کی تکمیل پر نظر رکھے، ورنہ عدم آسودگی کی صورت میں جذبات مجروح ہو جاتے ہیں۔ اگر فریقین ایسا کریں گے تو یقیناً خوش و خرم زندگی بسر کر سکیں گے، ورنہ ہمیشہ پریشان رہیں گے اور ان کی زندگی حصول خوشی کے لیے جدوجہد کرنے اور جذبات کے الجھے ہوئے جال سے نکلنے کی کوشش میں ختم ہو جائے گی۔ زندگی کا یہ انجام یقیناً خطرناک ہے۔ اگلی ہیڈنگ ہے معلوماتی چارٹ۔ ہر جوڑے کا ایام ماہواری کے متعلق بنیادی معلومات رکھنا ضروری ہے۔ اگر ممکن ہو تو اس کا ایک چارٹ بنا لیا جائے تاکہ وہ اپنی خوشیوں اور مسرتوں کو ہر خطرہ سے محفوظ کر سکے، کیونکہ اکثر اس وجہ سے بھی ازدواجی زندگی کی خوشیاں متاثر ہوتی ہیں اور شادی کا مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ اگر میاں بیوی ایام ماہواری سے واقف ہوں اور اسی لحاظ سے ان کو علم ہو کہ عورت کی خواہشات کب بیدار ہوتی ہیں، تو اس وقت وہ بالکل ایسے ہی لطف اندوز ہو سکتے ہیں جیسے ہنی مون کے دن گزر رہے ہوں۔ میرے خیال میں ہر شخص میری اس بات سے متفق ہو کر اس پر عمل کرے گا، کیونکہ اس طرح وہ خوشی اور مسرت محسوس کرے گا اور لطف اٹھائے گا۔ قدرت نے ایک ایسا سلسلہ بنایا ہے، اگر ہم ایام ماہواری میں جنسی میلاب سے گریز کریں تو اس سے نہ صرف اصول قدرت کی پابندی ہوگی بلکہ مرد چند دن کی جسمانی علیحدگی سے اپنی قوتوں کو مجتمع کر لیتا ہے۔ اس دوران میں اسے آرام اور سکون ملے گا۔ ظاہر ہے اس علیحدگی کے بعد جب جنسی میلاب ہوگا، اس سے ایک طرف تو عورت کی خواہشات بڑکی ہوں گی اور دوسری طرف مرد کے جذبات تیز و تند ہوں گے۔ دونوں پورے جوش و خروش کا مظاہرہ کریں گے
और इस जोश व खरोश की बदौलत दोनों इंतहाई तौर पर लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। अगली हेडिंग है नई दुल्हन की मानंद। ज़िंदगी को खुशियों की दौलत से मालामाल करने के लिए मोहब्बत को अबदी सूरत देना चाहिए। रोमान और खुलूस से हमेशा खुश व खुर्रम ज़िंदगी बसर की जा सकती है। औरत का फ़र्ज़ है कि वो अपने खावत की खुशनुदी के लिए उसकी दिलचस्पियाँ अपने अंदर कायम रखे ताकि वो हमेशा उसे नई दुल्हन की तरह चाहता रहे। बाज़ लोगों का कहना है कि औरत की जिनसी ख्वाहिशात बाज़ औक़ात अजीब व गरीब नताइज की हामिल होती हैं। जिस औरत में सोच बूझ कम हो वो अपने आप जज्बात के तेज़ तुम धारों की सुपर्द कर देती है। ये दुरुस्त है कि जब कोई मकसद पेश नज़र ना हो तो यकीनन ये हालत ख़तरनाक होती है, लेकिन शादीशुदा औरत के लिए इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा होती है। मर्द के जज्बात में हलचल पैदा हो जाती है, उसकी तमाम तर दिलचस्पियाँ समझ कर बीवी में आ जाती हैं। वो जज्बात के उन असरार और रमूज़ में पड़ जाता है क्योंकि हर औरत अक्सर व बेशतर मर्दों की जज्बात की तर्जुमानी करने की अहल होती है। बाज़ लोग हमारे इस नज़रिए से इख्तिलाफ़ कर सकते हैं। वो कहते हैं कि ये मुस्तकिल आदत और दूसरी आदत का नेमल बदल है। ये एतराज़ अपनी जगह वज़नदार है, लेकिन मैं ये कहूँगी कि अब तक हम औरत की ख्वाहिशात, उनके उतार चढ़ाव, जिनसी ज़िंदगी और ख्वाहिशात के मद्देनज़र के मुतालिक बहुत कम मालूमात रखते हैं और ये यकीनी तौर पर लिहाजा मुस्तकिल आदत का सवाल ही पैदा नहीं होता। जज्बात का मद्देनज़र अपना रुख बदल सकता है। जब हमने ये तस्लीम कर ली कि जज्बात की बेदारी और ख्वाहिशात की तलब का कोई वक्त या दिन मुकर्रर नहीं, तो फिर एतराज़ ख़ुद ब खुद ख़त्म हो जाता है। जब हम ये जान लें कि औरत के जज्बात कब बेदार होते हैं और ख्वाहिशात की तकमील कब होना चाहिए और इसके बाद मुवासलत की जाए, गोया जानवरों की तरह ये भी मौसमी मुवासलत कहलाएगी। मेरे नुक्ते नज़र से ये मौसमी मुवासलत हमारी जिनसियाती ज़िंदगी के लिए बहुत इफ़ादियत रखती है, और जो लोग औरत की सदमोहरी की शिकायत करते हैं नीज़ उन्हें कई एक मुश्किलात का सामना करना पड़ता। इन तमाम मुश्किलात का हल सिर्फ यही है, और ख़ास तौर पर सदमोहरी का तो ये बेहतरीन इलाज है। कुदरत ने हर मर्द और औरत को जिनसी ख्वाहिशात और जज्बात से नवाजा है। अगर किसी से सदमोहरी या बेजारी का ताल्लुक़ किया, इससे ये मुराद नहीं ली जा सकती कि जिनसी जज्बात का फक़दान है, बल्कि ये सब कुछ माहौल, हालात और नफ्सियाती वजूहात की बिना पर होता है। अगली हेडिंग है अननेचुरल ज़िंदगी। इसमें शक नहीं कि आज बहुत सी औरतें कुदरत के इस तोहफ़े से महरूम हो गई हैं, लेकिन इसकी वजह कुदरत की बेइंसाफ़ी नहीं बल्कि उनकी पुरतकल्लुफ़ और अननेचुरल तर्ज़ ज़िंदगी है। हमारे आबा व अजदाद जिस तरह सादा ज़िंदगी बसर करते हुए कुदरत की दी हुई नेमत से लुत्फ़अंदोज़ होते थे, आज हम अपने ही हाथों से खो चुके हैं। आज की तरक्की याफ्ता दुनिया और ख़ास तौर पर हमारी शहरी ज़िंदगी गुमराह कुन राहों पर चल पड़ी है। हमने सादगी तर्क कर दी है और गैर फितरी ज़िंदगी इख्तियार कर चुके हैं। हमारी खुराक तक में ऐसी चीज़ों की भरमार हो गई है जिसमें हमारे जज्बात ने आग लगा दी है। हम हर काम मशीनी सूरत में करना चाहते हैं। नतीजा ये होता है कि ज़िंदगी की सही मुसर्रतों से हज़ नहीं उठा सकते। हमें ये इल्म ही नहीं होता कि हमारे जज्बात की तलब क्या है और इन्हें किस तरह कुदरत के उसूलों के मुताबिक पूरा करना चाहिए। इस तरह हम बराह रास्त मुतासर होते हैं, और यही वजह है कि अक्सर लोगों के आसाबी निज़ाम में गड़बड़ पैदा हो जाती है। इस गड़बड़ की वजह जज्बात और ख्वाहिशात में हमाहंगी का फक़दान और अदम तावन होता है। और यही वजह है कि अक्सर लोगों के आसाबी निज़ाम में गड़बड़ पैदा हो जाती है, और इसी गड़बड़ की वजह से जज्बात और ख्वाहिशात में हमाहंगी का फक़दान और अदम तावन होता है। मेरे इस मशवरे से बहुत से लोगों और ख़ुसूसन मर्दों का इख्तिलाफ़ बल्कि एतराज़ होगा कि महीने के बाद जब औरत के जज्बात बेदार हों उस वक्त मुवासलत की जाए। ये अरसा बहुत तवील है। कोई मर्द भी बीवी के होते हुए कैसे अपने आप पर काबू रख सकता है? मैं इसका जवाब ये दूंगी कि मर्द अक्सर इस खुशफहमी में मुब्तला होते हैं कि वो जिनसी तौर पर बहुत कवी और मजबूत है, तो इसमें किसी हद तक सदाकत है। लेकिन ऐसी सूरत में जब औरत की जिनसी ख्वाहिशात बेदार हों तो मर्द उसे फ़ौरन खुशामदीद कहेगा, और यूँ दोनों सही मानों में लुत्फ़अंदोज़ होंगे। इनके जज्बात चूँकि पूरी तरह बेदार होंगे, इसलिए नाराज़गी और बदमज़गी या गैर आसूदगी और तशनगी का सवाल ही पैदा नहीं होगा। दोनों मुकम्मल तौर पर तावन करेंगे तो तावन और हमआहंगी यकीनी तौर पर अच्छे असरात की हामिल होगी। जज्बात का मद्दोजज़र। दुनिया की हर औरत में जज्बात का मद्दोजज़र यकसां है। अगर कुछ फ़र्क हो सकता है तो महज दिनों और वक्त का। औरत के जज्बात का मद्दोजज़र चाँद की गर्दिश से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन मर्द के जज्बात की ये कैफियत नहीं। अगर हम औरत की नफ्सियाती और जज्बाती ज़िंदगी का मुताला करें, उसके जज्बात आहिस्ता आहिस्ता उभरते और तकमील तक पहुँचते हैं।
جیسے سمندر کی لہریں، لیکن مرد کے جذبات کی یہ کیفیت نہیں۔ اس کے جذبات طوفان کی صورت میں ہوتے ہیں۔ عورت کے شہوانی جذبات جب منتہا کو پہنچتے ہیں، وہ لمحات عورت کی زندگی بہت اہم ہوتے ہیں، لہٰذا ہر مرد کو اس کی اہمیت سے واقف ہونا چاہیے اور بیوی کی خوشنودی کو مقدم گرداننا چاہیے۔ اس موسمی مواصلت کے متعلق کوئی قطعی اصول مرتب نہیں کیا جا سکتا، بہرحال اتنا ضروری ہے کہ ان تیز و تند جذبات کا ساحل مراد تک پہنچنا ضروری ہے۔ یہ ممکن ہے بعض عورتوں میں جذبات کا مد و جزر شدید ہو اور بعض میں نارمل یا نارمل سے بھی کم۔ اگلی ہیڈنگ ہے شہوانی جذبات کا مد و جزر۔ عورتوں میں شہوانی جذبات کا مد و جزر اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے جیسے سازندہ جب تاروں کو چھیڑتا ہے تو ابتدا میں تاروں کی جھنجھناہٹ مدھم ہوتی ہے جو بتدریج شدت اختیار کرتی جاتی ہے۔ ہیولاک ایلس اپنی کتاب مرد اور عورت میں ایک جگہ رقم تراز ہے۔ صحت مند عورتوں کے شہوانی جذبات حیض سے چند دن پہلے شدید ہوتے ہیں اور ماہواری کے بعد بہت کم ہو جاتے ہیں۔ اب ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ایسی حالت میں عورتوں کی ذہنی کیفیت کیا ہوگی۔ آیا جذبات کے مد و جزر سے اس کا ذہن بھی متاثر ہوتا ہے یا یہ بات صرف جسم تک محدود رہتی ہے؟ ہیولاک ایلس کے کہنے کے مطابق عورت کے ذہن بھی شہواتی جذبات کے اتار چڑھاؤ سے متاثر ہوتا ہے۔ میرے خیال میں یہ بھی بالکل واضح ہے۔ حیض کے بعد عورت کے شہوانی جذبات مدھم پڑ جاتے ہیں۔ اس کا اندازہ ہر شخص آسانی سے لگا سکتا ہے کیونکہ ان دنوں میں اس کی طبیعت میں چڑچڑاپن، اضمحلال، افسردگی اور بے چینی سی پیدا ہو جاتی ہے۔ لہٰذا صبر و تحمل اور فراخ دلی سے کام لینا مرد کا فرض ہے تاکہ اس کے جذبات اور احساسات مجروح نہ ہونے پائیں۔ ایام ماہواری میں چونکہ عورت نہ صرف جسمانی طور پر متاثر ہوتی ہے بلکہ ذہنی طور پر بھی حساس ہو جاتی ہے۔ مرد کو چاہیے کسی قسم کی ناراضگی کا اظہار نہ کرے بلکہ اس کی فطرت اور احساسات کو سمجھ کر خوش گفتاری اور خندہ پیشانی سے پیش آئے۔ ایام ماہواری میں جو خون خارج ہوتا ہے وہ دراصل فاضل ہوتا ہے، اسے کسی اندرونی بیماری سے منسوب نہیں کرنا چاہیے کیونکہ یہ قدرتی ہے۔ مرد کو اس ماہانہ چکر کو سمجھنا اور جذبات کا مد و جزر جاننا چاہیے تاکہ صحیح وقت پر مواصلت کر سکے، اور مواصلت کو ہم نے موسمی مواصلت کا نام دیا ہے۔ یہ موسمی مواصلت انتہائی طور پر ذہنی اور جسمانی مسرتوں کی حامل ہوگی۔ اگر ہم غلط وقت پر جنسی تعلق قائم کریں تو صحیح لطف سے محروم ہو جائیں گے، ہمارے جذبات تلخیوں کی نظر ہوں گے اور ہمارا جذباتی کشمکش کا شکار ہونا کوئی بڑی بات نہیں۔ اس لیے مرد کی زیادہ تر عورت پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جب اس کے شہوانی جذبات بیدار ہوں تو بغیر کسی قسم کی شرم اور ہچکچاہٹ کے مرد پر کسی نہ کسی طرح سے اظہار کر دے۔ اگلی ہیڈنگ ہے مرد اور عورت۔ ہیولاک ایلس نے اپنی کتاب مرد اور عورت میں وضاحت سے لکھا ہے کہ جنسی تعلق کے درمیانی وقفہ 11 دن ہونا چاہیے۔ ایک بار تو ایام حیض سے پہلے جب عورت کے شہوانی جذبات بیدار ہوتے ہیں اور دوبارہ 11 دن بعد مواصلت کرنا چاہیے۔ اس طرح جذبات کی شدت کی وجہ سے ہم آہنگی اور تعاون کا ہونا لازمی بات ہے۔ جذبات، احساسات، خواہشات میں ہم آہنگی اور جوابی تعاون اچھی اور خوشگوار ازدواجی زندگی کے لیے بہت مفید ہے۔ اس کے برعکس ہم آہنگی کا فقدان اور عدم تعاون زندگیوں کو تباہ کر دیتا ہے۔